अस्सलाम वालेकुम। आज मैं मौजू एक लेकर आई हूँ, बहुत दिलचस्प मौजू है। अगर आप थोड़ा सा गौर करें, ये नौजवानों के लिए है, उन बच्चों के लिए है कि जो कहते हैं कि हम ये नहीं कर सकते या हमारे लिए ये मुमकिन नहीं है। तो ये कोशिश करने से इंसान जो है वो चाँद पर भी पहुँच जाता है, और अगर इंसान कोशिश नहीं करे तो कभी इंसान जो है वो कामयाब नहीं हो सकता। यही बात है कि आपको मैं एक मिसाल पेश करती हूँ कि आप देखें कि एक चूंटी को ले लें। एक छोटी सी चूंटी होती है, बिल्कुल नामालूम सी, कि हम लोगों को ज़मीन पे चलते हुए नज़र भी नहीं आती। तो आपने देखा होगा कि गर्मियों में, सर्दियों में वो सर्दियों के लिए अपना रिस्क कैसे इकट्ठा करती है। अब उसको क्या परेशानी, तो लेकिन देखें कि वो सर्दियों के लिए अपना जो रिस्क है, अपना वो जो अपना खाने पीने का सामान है वो गर्मियों में निकलती है और गर्मियों में इकट्ठा करती है, और सर्दियों के लिए एक स्टॉक बनाकर वो रख लेती है। अब इसका जवाब जीना इकट्ठा कर सकती है, जितना वो इकट्ठा कर सकती है उतना करती है। अक्सर आपने देखा होगा कि वो अपने से तकरीबन 20 गुना ज़्यादा वज़न जो है वो उसको लेकर जा रही होती है, और हमेशा अपने काम पर लगी रहती है, क्योंकि उसको आगे बढ़ने की तकद्दो होती है, कोशिश होती है। अब यहाँ पे मैं आपको ये कहूँगी, आप देखें कि एक कॉकरोच वो मर गया, उसको फेंक दिया। अब चूंटियाँ आएंगी, कॉकरोच जितना बड़ा होता है और चूंटी ज़रा सी होती है, चूंटियाँ आएंगी, उसको खींच के घसीट के ऐसा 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 करके अपने बिल तक ले जाती है। तो वो क्यों ऐसा करती है? वो इसलिए करती है कि उनको पता है कि नहीं, ये कोशिश करनी है और ये अपने लिए चीज़ को जमा करना है। अगर हम लोग भी कोशिश करें तो हम भी ज़िंदगी में कभी नाकाम नहीं होंगे। अब इसके बारे में ये है कि हमें आगे बढ़ने के लिए सोचना है और अपनी सोच को पॉजिटिव करना है, अपनी सोच को नेगेटिव नहीं करना। अब ये नहीं कि बड़ों के लिए भी यहाँ पे एक मिसाल है कि वो अक्सर आपने देखा होगा कि लोग क्या कहते हैं कि बच्चा जो काम कर रहा होता है तो वो या कोई लगा होगा तो लोग कहते हैं ये कर सकता है, ये तो कर ही नहीं सकता, ये तो डॉक्टर बन ही नहीं सकता, ये तो ये काम कर ही नहीं सकता, ये कैसे मुमकिन है कि ये काम कर लेगा। तो क्या होता है कि वो नेगेटिव सोच वाले होते हैं। आप हमेशा कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगी से नेगेटिव लोगों को खारिज करें। जो नेगेटिव सोच वाले हैं वो आपकी सोच को भी नेगेटिव करने की कोशिश करते हैं। जब आप एक चीज़ बार बार सुनेंगे तो आपका पॉजिटिव ज़हन जो है वो नेगेटिव की तरफ चलना शुरू हो जाएगा। जब एक चूंटी नहीं रुक सकती तो क्या आप किसी और के रोके से रुक सकते हैं? बताएं मुझे। जब चूंटी नहीं रुक सकती तो आप कैसे रुक सकते हैं? कोई मेरा और आपको कैसे रोक सकता है? अगर अक्सर लोग कहते हैं कि किसी ने रोक दिया, कोई आगे आ गया, लोग तो अरना डालेंगे, लोग तो हर बात में कोई ना कोई रुकावटें डालेंगे, तो वो कहेंगे कि ये आगे नहीं बढ़ सके। तो आप रुकेंगे? नहीं। जब एक चूंटी नहीं रुक सकती तो आप भी नहीं रुक सकते मेरे साथियों। आपने चूंटियों को कभी देखा कि वो क्या करती हैं? गर्मियों में वो बिलों से बाहर आती हैं, और उनको अगर थोड़ा सा गौर करें तो ये फ़िलासफ़ी समझने की बात है कि डिसिप्लिन में वो एक लाइन में चल रही होती हैं, और दरमियान में आप कोई चीज़ भी रख दें, आप अपना पाँव ही एक मिसाल है रख दें, तो वो लाइन तोड़ेंगी नहीं, वो आपके पाँव के ऊपर से होके, अगर लकड़ी रखेंगी उसके ऊपर से होके वो लाइन जो है वो वैसे की वैसे ही चलती जाएगी, वो रुकेंगी नहीं। आगे भागने वालों को पीछे से लोग लाते मारते हैं, और अगर वो चूंटियाँ नहीं रुक सकती तो किसी के बाप की हिम्मत है जो आपको रोक सके? अगर आपने अपने ज़हन में पुख्ता कर लिया कि हमने ये काम करना है तो करना है, कभी भी मत स्टॉप हो। आप अपने ख्वाबों को बड़े से बड़ा ख्वाब देखें। जब आप ख्वाब बड़े देखेंगे तो आपका नॉलेज भी बड़ा होगा और आपको कामयाबियाँ भी उसी हिसाब से मिलेंगी। कभी गौर करें, आप अपने ख्वाब बड़े देखें, कोशिश करें, भागम दौड़ करें, अपने एक अटल फैसला कर लें, अपने माइंड को एक चीज़ पे फोकस कर लें, तो आप ज़िंदगी में कभी हो ही नहीं सकता कि कामयाब ना हो। आप इंशाअल्लाह ताला ज़रूर कामयाब होंगे। आगे भागने वालों को पीछे से लोग लाते मारते हैं, उनकी स्पीड और बढ़ जाती है। कभी आपने देखा कि जो आगे भाग रहा है उसको लोग मारते हैं कि इसको गिराएं हम, और गिराने के बाद हम आगे निकलें, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होता। जो पीछे से मारता है वो पीछे ही रहता है, और आगे वाले को जब ठुड्डा पड़ता है तो वो आगे को और बढ़ता है, वो और तेज़ होता है, वो और तेज़ होता है, और तेज़ी से वो आगे निकल के अपने मुकाम तक पहुंच जाता है। आप एक पत्थर को ले लें
کہ ایک پتھر ہے، اس کی کتنی نوکیں ہیں، لوگ اس کو ٹھڈا مار رہے ہیں، کوئی ادھر پھینک رہا ہے، کوئی ادھر پھینک رہا ہے، کوئی ادھر پھینک رہا ہے، آخر ایک دن وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ گول ہو جاتا ہے، اور جب وہ گول ہو جاتا ہے تو وہ ایسی سپیڈ سے بھاگتا ہے تو دیکھنے والا حیران رہ جاتا ہے۔ یہی حال انسان کا ہے کہ انسان جو ہے اگر کوئی اس کو روکنا چاہے، اگر اس کو کسی بات سے ٹوکے یا کرے تو آپ اپنے مائنڈ کو پختہ بناؤ، اپنے عزم کو پختہ کرو، اپنی سوچ کو پختہ کرو، پازیٹیو کرو، کسی کی نیگیٹو سوچ کو نہیں لو، کسی کی بات کو مت سوچو، اپنے آپ کو سوچو کہ میں نے یہ عزم کیا ہے تو میں نے اس میں کامیابی لینی ہے تو لینی ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کے قدم چومے گی، آپ آگے بڑھنے کی کوشش کرو گے تو کامیاب ہوگے۔ اور پیرنٹس کو بھی چاہیے کہ پیرنٹس جو ہیں کہ وہ بچے کو دیکھیں، نہ کہ دوسرے کو یہ بچوں کے ساتھ کمپیئر کریں کہ وہ تمہاری پھپھو کا بیٹا تو اتنا کامیاب ہو گیا، اس نے یہ کر لیا، وہ تمہارے ماموں کے بچے نے یہ کر لیا، اس نے یہ کر لیا۔ نہیں، اپنے بچوں کو کسی کے ساتھ کمپیئر مت کریں، ہمیشہ اپنے بچوں کی نالج کو دیکھیں، آپ کے بچے کا مائنڈ کیا کہتا ہے، اس کے مطابق بچے کو لے کے چلیں تو بچہ زندگی کی فیلڈ میں کامیاب ہوگا اور بہت آگے تک جائے گا۔ اور لوگ کرتے ہیں تو انسان وہ روکنے والے کو روک نہیں سکتے تو وہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اب بچے کی زندگی میں بھی ایک ایسی سٹیج آتی ہے کہ جب اسے آپ ایک چیز کہتے ہیں کہ بیٹا یہ کام آپ نے ضرور کرنا ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ آج آپ نے شام کو کرکٹ کے لیے گراؤنڈ میں نہیں کھیلنے جانا، تو کیا ہوگا؟ بچے کا مائنڈ جو ہے وہ پازیٹیو اس کے برخلاف چلے گا، بچہ لازمی جائے گا۔ اگر بچے کو کہنا ہے کہ یہ سبزی پکی ہے تم نے کھانی ہے، تم نے یہ کرنا ہے، بچہ وہ فریج میں یہ سامان پڑا وہ آپ نے نہیں کھانا، بچہ وہ پھل نکال کے کھائے گا، وہ سبزی نہیں کھائے گا۔ تو کیا ہے کہ بچوں کو اپنے ساتھ لگانے کے لیے، سمجھانے کے لیے ان کی نالج کو دیکھیں، ان کی ساتھ کمبینیشن کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں، کمیونیکیشن کریں، ان کے ساتھ بات چیت کریں، ان کے مائنڈ کو پڑھیں، ان کو کامیابی کی طرف لے کے جائیں۔ اور بچے کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھنے سے بچہ جو ہے وہ ہمیشہ زندگی کی فیلڈ میں کامیاب ہوتا ہے۔ اور کہ کبھی بھی بچے کے اوپر بوجھ نہیں ڈالیں اور نہ ہی یہ سوچیں کہ فلاں بندے نے یہ کہہ دیا تو ہم نے یہ نہیں کرنا، ہمارے ساتھ یہ ہو گیا۔ نہیں، اگر کسی نے کہہ دیا تو کہہ دیا، آپ اپنے مائنڈ کو پازیٹیو رکھو، آپ کا مائنڈ پازیٹیو ہے، آپ کا عزم پختہ ہے، آپ کا ارادہ پختہ ہے تو آپ کامیابی کی طرف ضرور سفر کریں گے، اور ایک دن آئے گا کہ آپ کامیاب ہوں گے، اور جو لوگ باتیں کرنے والے تھے وہی رہ جائیں گے پیچھے اور آپ آگے نکل جائیں گے۔ کوشش کریں، کوشش کرنے سے ہی سب کچھ حاصل ہوتا ہے۔ ایک چونٹی کی مثال میں نے دی ہے، آپ چونٹی کی مثال کو دیکھ لیں کہ ٹرائی اگین از اے ٹرائی اگین، کہ دوبارہ کوشش کرو تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ اور ہمیشہ کامیاب ہونے والا بندہ جو ہے وہ گر کے کامیاب ہوتا ہے، نہ کہ وہ ایک دفعہ نہیں ہوتا۔ آپ اوپر چڑھائی پہ چڑھ رہے ہیں، آپ کے پاؤں پھسل رہے ہیں، آپ گر رہے ہیں، تو اونچائی پہ جانے کے لیے گرنا پڑتا ہے، گر کے سنبھل کے جو اٹھ جاتا ہے 10 دفعہ گرے گا وہ سنبھلے گا، اٹھے گا تو وہ کامیاب ضرور ہوگا، وہ اپنی منزل کو ضرور پالے گا، وہ اپنی منزل کو کامیابی سے پائے گا اور کامیاب ہو جائے گا۔ اور اگر ایک دفعہ گر گیا تو اس نے یہ سوچ لیا کہ لوگوں نے مجھے دیکھ لیا اب تو میں اٹھ کے میں شرمندہ ہو گیا ہوں۔ نہیں، یہ نہیں سوچیں، ہمیشہ فیل ہونے کے بعد بندہ پاس ہوتا ہے۔ ہمیشہ اللہ کی طرف سے بھی ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو غریبی دی ہے تو اللہ آپ کو امیری بھی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے انسان کی آزمائش کرتا ہے، اور آزمائش میں انسان جو پورا اترتا ہے اللہ کی ذات اس کو بہت دیتی ہے۔ بہت کوشش کریں، آپ بھی کامیابی کی طرف جائیں اور اپنے عزم کو پختہ رکھیں، اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ چونٹی کی مثال کو ہمیشہ اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ چونٹی گر گر کے پھر اوپر چڑھتی ہے۔ آپ نے کبھی دیکھا چونٹی دیوار کے اوپر چڑھ رہی ہے اور ہوا آئی ہے، تیز ہوا آئی ہے تو وہ نیچے گر گئی ہے، لیکن آپ اگر اس کو غور سے دیکھیں وہ 10 دفعہ بھی گرے گی تو 10 دفعہ ہی اوپر جائے گی، تو آخر کار وہ اپنے مقام پر پہنچ جائے گی۔ تو یہی حال انسان کا ہے، اگر انسان گرنے کے بعد اپنے آپ کو سنبھال لیتا ہے تو وہ کامیاب ضرور ہوتا ہے۔ تھینک یو سو مچ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچے۔ اور اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔